मोहतरम आसफ सरदारी जैसा खिलाड़ी मैंने नहीं देखा। तो सारे के सारे उभार नुमाया। मुकद्दर की लकीर यहाँ से शुरू होती है और आखिर तक जबरदस्त तरीके की जाती है। फातिह भुट्टो खानदान बने उससे पहले बाकायदगी से तैयारी करते हैं, सर करते करते मैदान मार लेते हैं। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हाथ पर राजा योग पाया जाता है कि नहीं? तो मैंने उनको कभी इक्तदार में नहीं आते देखा, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने उंगलियों की नोक पर यूं करके खिलाया है स्टेडियम को। पंजाब के दिल धड़कते हैं भुट्टो के नाम से। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब अपनी गेम कर चुके, अब वो अपने बच्चे के लिए बरखुरदार के लिए इंतहाई मोहतरम जनाब बिलावल जरदारी भुट्टो साहब के लिए गेम कर रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम जी, डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फहाद हसन। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं सादिक महमूद साहब को, जो बानी है न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री के। इनसे बात करेंगे सियासत के बारे में। सियासत का जिक्र हो और जरदारी साहब का जिक्र ना हो, नाज़रीन सियासत अधूरी रह जाती है। तो लिहाजा इन्हीं की जानिब चलते हैं और जानते हैं मासूमाना सवालात के जवाब। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? सर अल्लाह का करम। सर आप बताएं कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये बताइएगा कि जब सियासत का जिक्र होता है तो किस सियासतदान का नाम आपके जहन नशीन हो जाता है? अच्छा, पाकिस्तान की सियासत की जब बात करते हैं ना, तो बहुत बड़े बड़े खिलाड़ी आए, लेकिन मोहतरम आसफ सरदारी जैसा खिलाड़ी मैंने नहीं देखा। वल्लाह बिस्म। सर ये बताइएगा कि आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में क्या कहना चाहेंगे? आखिर क्यों ये आप कह रहे हैं कि जैसा आपने सियासतदान नहीं देखा, कोई क्या खास बात है इनकी सियासत में? मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब का मैंने जब हैंड प्रिंट देखा तो सारे के सारे उभार नुमाया। मुकद्दर की लकीर यहाँ से शुरू होती है और आखिर तक ज़बरदस्त तरीके की जाती है। सन लाइन यहाँ से शुरू होती है और तीसरी उंगली के नीचे कमाल की। फिर उसके बाद सारे के सारे उभार नुमाया और साथ साइन ऑफ अपालो। मोहतरम आसिफ अली जरदारी जब पॉलिटिक्स में कदम रखते हैं तो उनका हाथ कभी गौर से देखिएगा, नहीं तो मैं आपको दे रहा हूँ, ये चला दीजिएगा। डन हो गया सर। सबसे पहले उन्होंने जो फतूहात हासिल की वो फातिह भुट्टो ख़ानदान बने। जब उन्होंने इस मरहले को सर कर लिया तो फिर वो एक दीवार चीन की तरह डट गए और पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिशियंस ने बहुत उनके खिलाफ मुहिम जोई भी की, कैदो बंद में भी रखा और मुसलसल पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो लोग कैद काटते हैं उनमें शुमार हुआ। आसिफ अली जरदारी की खूबसूरती यह है कि वो जब अपनी इनिंग्स खेलने के लिए आते हैं तो उससे पहले बाकायदगी से तैयारी करते हैं, होमवर्क करने के बाद फील्ड में आते हैं और फिर हर उस कमज़ोर जगह पर वार करते हैं जिसे सर करना आसान हो, और इसी तरह से फिर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को सर करते करते मैदान मार लेते हैं। अब आगे चलकर बात करेंगे कि ये उनकी अपनी ज़िंदगी का खेल था जो उन्होंने खेला। अब वो बहैसियत एक ऐसे सियासतदान के जो अपने बेटे को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाह रहा है उसकी गेम कर रहे हैं। क्या उसकी गेम में कामयाब होंगे कि नहीं, उसके लिए मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हाथ पर न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट के मुताबिक राजा योग होना ज़रूरी है। जिनके हाथ पर राजा योग नहीं होता वो कभी भी प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट नहीं बनते। अब क्या बिलावल भुट्टो के हाथ पर इक्तदार की लकीर जिसे कहते हैं उसे हम राजा योग कहेंगे, क्योंकि लकीरों के हवाले से देखा गया तो मैंने उनको कभी इक्तदार में नहीं आते देखा, लेकिन इक्तदार वालों के साथ देखा है। तो अब रही मामला सारी की सारी गेम जो है, क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हाथ पर राजा योग पाया जाता है कि नहीं, ये मैं बताऊंगा। अपने बयानिए के साथ चलता हूं और मेरा बयानिया चल रहा है कि इमरान खान इस तरह से खेलेंगे जिस तरह से 5 रोज़ा टेस्ट मैच, कोई माने न माने
کوئی جانے نہ جانے انہوں نے اپنی بیٹنگ بھی کی، بولنگ بھی کی، اس کے بعد یوں کر کے آئے اور فیلڈنگ کی. کبھی کھیلتے کھیلتے چوٹ بھی لگتی ہے، کبھی کھیلتے کھیلتے اگر شمسی لکیر اور مقدر کی لکیر ساتھ نہ دے تو بندہ چلتے چلتے گیم وہ ہار بھی جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب جب ان کے 5 روزہ کو ابھی جاری ہے، وہ ختم نہیں ہوا، ختم ہونے سے پہلے آپ کو میں جو 5 پرائم منسٹر آف پاکستان جو امیدوار ہیں ان میں سے ایک آصف علی زرداری کے فرزند ارجمند اور ہمارے لیڈر، ہم سب کے پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں سب کے لیڈر، کیونکہ لیڈر تو لیڈر ہی ہوتا ہے، جناب بلاول بھٹو کے ہاتھ پر راجہ یوگ پایا جاتا ہے یا نہیں پایا جاتا بڑی تفصیل سے بتاؤں گا، واللہ علم بالصواب. بہتر ہو گیا سر. یہ بتائیے گا کہ آصف علی زرداری صاحب جو ان سے پی ڈی ایم سے خوش ہیں یا پھر علیحدگی اختیار کرنا چاہتی ہیں وہ؟ آصف علی زرداری نے انگلیوں کی نوک پر یوں کر کے کھلایا اس کو پی ڈی ایم کو. جس مورے کو جب پی ڈی ایم کی گیم لگائی تو جتنا چاہا آگے کر لیا، جتنا چاہا پیچھے کر لیا. بیسٹ انویسٹمنٹ تھی اور بیسٹ نتائج حاصل کیے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. اور اس کا مطلب ہے کہ ان کے ہاتھ پر جو مقدر کی لکیر ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جب وہ ایج آف 62 کے ہوتے ہیں تو خود اقتدار میں نہیں آتے دکھائی دیتے، اپنی بات پر قائم ہوں، لیکن وہ جو اپنے بچے کے لیے اننگز کھیل رہے ہیں اس میں انہوں نے جو تانے بانے بنے اور وہ پی ڈی ایم کی شکل میں آئے اور اس میں وہ کامیاب بھی ہوئے، واللہ علم بالصواب. سر یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے زرداری صاحب نے پنجاب میں اور اسپیشل لاہور میں جلسے کا اعلان کیا کہ آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب حاصل کر سکتے ہیں یا پنجابیوں کا دل جیت سکتے ہیں زرداری صاحب؟ اچھا، اس طرح سے ہے کہ پنجاب کے دل دھڑکتے ہیں بھٹو کے نام سے. اب اس ہونے والی تقریر میں جس طرح سے ایک سابق پرائم منسٹر کو مینار پاکستان لا کر کھڑا کیا گیا تھا اور ساتھ اتنا پرامن قسم کا جلسہ کروایا تھا کہ ان کی فیملیز بھی آئیں اور وہاں اس کے عروج کی بنیاد رکھی گئی اور پھر پرائم منسٹر کے عہدے تک بٹھا دیا گیا. کیا اس جلسے میں حیدرآباد کے لوگ آتے ہیں یا بہاول نگر کے، پنڈ دادن خان کے لوگ آتے ہیں یا گھوٹکی کے؟ اگر گھوٹکی آتی ہے تو پھر آپ جانیں، آپ کا کام جانیں. اگر پنڈ دادن خان اور پھر اس کے بعد بہاول نگر بہاولپور آتا ہے تو پھر آپ کو یہ خود جلسہ بتائے گا آگے چل کر اگلا دور پنجاب میں پسندیدگی ناپسندیدگی کا کیا معیار بنتا ہے، واللہ علم بالصواب. سر لاسٹ میں ہم صرف یہی پوچھنا چاہیں گے کہ آصف علی زرداری صاحب کا سیاست میں آنے والا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ محترم آصف علی زرداری صاحب اپنی گیم کر چکے، اپنی اننگز مکمل کر چکے. اب وہ اپنے بچے کے لیے، برخوردار کے لیے، انتہائی محترم جناب بلاول زرداری بھٹو صاحب کے لیے گیم کر رہے ہیں، واللہ علم بالصواب. بہتر ہو گیا. ناظرین، صادق محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جو زرداری صاحب نے پنجاب اسپیشل لاہور میں جو جلسے کا اعلان کیا، یہ جلسہ بتائے گا کہ اگلا پرائم منسٹر پنجاب کا کون ہوگا یا کس کے پاس پنجاب جائے گا. ناظرین، یہ تو زرداری صاحب کا جلسہ بتائے گا. اگر آپ کو یہ پروگرام پسند ہے تو کامنٹ سیکشن پہ لازمی بتائیے گا. آپ بھی بتائیے گا کہ آخر اس جلسے کا کیا رواج بنتا ہے، کیا موسم بنتا ہے. اس جلسے میں کتنے لوگ آئیں گے، پنجاب سے آئیں گے، سندھ سے آئیں گے، بلوچستان سے آئیں گے یا کہاں سے آئیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.